अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नाजरीन, आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं सरकार ख्वाजा गरीब नवाज हिंदल वली अताए रसूल सुम्मा अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की एक करामात, जो कि बहुत मशहूर है कि जब सरकार ख्वाजा गरीब नवाज के हुक्म के मुताबिक अना सागर एक कूजे यानी एक कासे में आ गया था। तो क्या है ये हैरत अंगेज और ईमान अफरोज करामात सरकार ख्वाजा गरीब नवाज की, जानते हैं हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। अन्ना सागर एक निहायत वसी और अरीज और खूबसूरत तालाब है जिसे राजा अन्ना देव ने अपने नाम से मंसूब किया था। कसरत इस्तेमाल से अन्ना सागर से अन्ना सागर हो गया। तालाब के चारों तरफ बड़े बड़े मंदिर थे। उनमें से एक बहुत बड़ा मंदिर खास राजा पृथ्वीराज और उसके खानदान के लोगों के पूजा पाठ के लिए मखसूस था। उसके अखराजात के लिए कई गांव की आमदनी वक्फ थी। बयान किया जाता है कि उन मंदिरों में हर रात सैकड़ों मन तेल जलता था और सैकड़ों की तादाद में पुजारी और महंत हर वक्त वहां मौजूद रहते थे। उन मंदिरों के करीब होने की वजह से अन्ना सागर को भी एक मुकद्दस तालाब तस्वुर किया जाता था। सिरुल अख्ताब में अन्ना सागर पर क़याम से मुतालिक यह रिवायत भी तहरीर की गई है कि जब हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह अन्ना सागर तालाब के किनारे रौनक अफरोज हुए। अगरचे हौज के चारों किनारों पर अनगिनत मंदिर और बुतखाने आबाद थे। जब हजरत ख्वाजा ने देखा तो फरमाया कि इंशाअल्लाह ताला हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद से जल्दी ही ये बुतखाने नापेद हो जाएंगे। उस तालाब पर क़याम फरमाने के बाद सरकार ख्वाजा गरीब नवाज ने इस्लाम की तबलीग का काम निहायत जोरों शोरों के साथ शुरू कर दिया। आपके बेमिसाल अखलाक व अतवार में इस कदर जाजिबियत कशिश थी कि लोग कसीर तादाद में आपकी खिदमत में आकर इस्लाम कबूल करने लगे। सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह तबलीगी जिद्दोजहद के जेरे असर खुशकिस्मत और सादतमंद लोग खुद ब खुद इस्लाम की हक़ानियत की तरफ बढ़ने लगे। मगर शहर अजमेर की अक्सरियत कुफ्र शिक्र और फिस्को फजूर की लानतों में घिरी हुई थी। उस तीरा और तारीक माहौल में सदाए तौहीद और रिसाला जब चारों तरफ गूंजी तो उन बदबख्तों में गमो गुस्सा और हैजान पैदा हो गया। वह सब सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के दर पे आजार हो गए, यानी दुश्मन बन गए और उन पर जुल्म सितम के पहाड़ ढाने लगे। पृथ्वीराज भी अजमेर के उन मुकद्दस दुर्वेशों की मौजूदगी बर्दाश्त नहीं कर रहा था, लेकिन वह ताकत का इस्तेमाल करके उनको निकालना भी मुनासिब नहीं जानता था, क्योंकि उसको माँ की एक नसीहत याद थी जो मुद्दतों पहले बतौर पेशनगोई उसकी माँ ने उसे बताई थी। बाज़ तज़किरा निगारों ने तहरीर किया है कि राजा पृथ्वीराज की माँ एक निहायत होशमंद औरत थी, इल्म नजुम में महारत रखती थी। उसने कई बरस कबल ही राजा को अच्छी तरह बाखबर कर दिया था कि किसी रोज अजमेर में एक दुर्वेश वारिद होगा। अगर उसको सताया गया और उसके साथ जालिमाना सलूक किया गया तो पृथ्वीराज की हुकूमत और सल्तनत का खात्मा हो जाएगा। माँ की इसी पेशनगोई यानी भविष्यवाणी की वजह से राजा उन दुर्वेशों पर ज्यादती करने से एतराज करता था, मगर उसके दिल में उन हजरात के लिए नफरत और अदावत का लावा पक रहा था और वह यही चाहता था कि यह मुसलमान लोग उसकी हुदूद सल्तनत से बाहर चले जाएं। अन्ना सागर के आसपास सैकड़ों मंदिरों में जब सबसे बड़ा मंदिर था जो राजा पृथ्वीराज और उसके खानदान के लिए मखसूस था, उस मंदिर का सबसे बड़ा महंत रामदेव था, जिससे तमाम लोग गहरी अकीदतें वाबस्ता थी। यहाँ तक कि राजा पृथ्वीराज का यह अकीदा था कि उसकी दौलत और हुकूमत सब उसी रामदेव की रहीने मिन्नत है, यानी उसी की वजह से है। वह एक कवि हैकल शख्स था और बहुत सी सिफली कुव्वतों का मालिक था। बाज़ तज़किरा निगारों ने बयान किया है कि वह एक जिन था जिसे पृथ्वीराज ने अपनी हिफाजत पर मामूर कर रखा था। गालिबन उस तज़किरा निगारों को लफ्ज देव से गलत फहमी हुई है। सांस्कृतिक जबान में देव जिन को नहीं कहते, बल्कि यह लफ्ज देवता के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बहरहाल सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने जब अन्ना सागर पर कयाम कर रखा था तो महंत रामदेव बोला, यह दुर्वेश जो यहाँ कयाम फरमा है बड़े ही साहिब कमालात शख्सियत के मालिक हैं। उनसे यूं मुकाबला करना आसान नहीं। मुमकिन है जादू टोने के जरिए उनको जेर कर लिया जाए, इसके अलावा कोई तरीका नहीं। चुनांचे उन सब लोगों को जादू टोना सिखाया और कहा कि जिस कदर इसकी तकरार कर सकते हो करो, ताकि उन दरवेशों को यहाँ ठहरने की हिम्मत न रहे। फिर महंत रामदेव उन सारे लोगों को अपनी क़यादत में लेकर सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की सिमत चल दिया कि उनके ऊपर जादू करके उन्हें जेर कर दिया जाएगा, यानी उन्हें हरा दिया जाएगा। यहाँ तक कि वहाँ पहुंचकर वह लोग महंत के पीछे पनाह लेकर खड़े हुए और जादू टोने का जाप शुरू किया। एक मुरीद ने हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में अर्ज किया, यह कुफ्फार और फुज्जार देव की हिमायत लेकर फिर वापस आ गए हैं और जादू चला रहे हैं ताकि हम पर गलबा हासिल कर सके। सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि उन सब का जादू बातिल है, इंशाअल्लाह हम लोगों पर उसका कोई असर नहीं होगा, बल्कि देव खुद उन लोगों पर हमलावर हो जाएगा। यह फरमाकर हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह नमाज में मशगूल हो गए।
یہاں تک کہ وہ تمام کمبخت قریب آ گئے، مگر جب ان لوگوں کی نگاہیں حضرت خواجہ پر پڑی تو ان کے قدموں اور زبانوں سے رفتار و گفتار کی طاقت سلب ہو گئی، جہاں تھے وہیں کھڑے رہ گئے۔ جب حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نماز سے فارغ ہوئے تو اپنا چہرہ مبارک ان کی طرف کیا۔ ان کے پیشوا مہنت رام دیو نے جب آپ کا جمال و کمال دیکھا تو سر سے پاؤں تک لرز اٹھا اور زبان سے رام رام کہنے کی کوشش کی، مگر رحیم رحیم کے سوا کچھ نہ نکلا۔ تمام لوگ یہ منظر دیکھ کر حیران رہ گئے اور دیو کو نصیحت کرنے لگے۔ ان کی باتیں سن کر دیو کو غصہ آ گیا اور سامنے لکڑی پتھر جو کچھ ملا اٹھا لیا اور ان کے سر پر مارنا شروع کر دیا۔ نتیجے کے طور پر ان میں سے بہت سے لوگ ہلاک ہو گئے اور باقی لوگ بدحواس ہو کر بھاگ کھڑے ہوئے۔ حضرت خواجہ غریب نواز نے مہنت رام دیو کو تلاش کر کے ان کو شاباشی دی اور ان کو مبارک ہاتھوں سے ایک پیالہ پانی کا خادم کے ذریعے عنایت فرمایا۔ دیو نے فوراً اس پیالے کو اپنے ہاتھ میں لے کر عقیدت کے ساتھ پورا پانی پی لیا۔ اس کا پانی پینا تھا کہ اس کا دل کفر کی ظلمتوں سے صاف و شفاف ہو گیا۔ وہ وہاں سے بے تحاشا دوڑتا ہوا حضرت خواجہ کے قدموں پر گر پڑا اور کلمہ شہادت پڑھ کر مسلمان ہو گیا۔ مسلمان ہونے کے بعد حضرت خواجہ سے دیو نے عرض کی، حضور آپ کے جمال جہاں تاب کی زیارت سے میں بہت شادماں ہوں، یعنی خوش ہوں۔ حضور خواجہ غریب نواز نے فرمایا کہ اسی مناسبت سے تمہارا نام شادی دیو رکھتے ہیں۔ مہنت رام دیو حضرت خواجہ کے قدموں میں آ کر شادی دیو ہو گیا اور دنیا و آخرت کی تمام تر بھلائیاں اپنے دامن میں سمیٹ کر سرخرو ہو گیا۔ بیان کیا جاتا ہے کہ شادی دیو کے مسلمان ہو جانے کے بعد مد مقابل لوگوں میں غم و غصہ اور زیادہ ہو گیا، یہاں تک کہ انا ساگر سے پانی کے استعمال پر روک لگا دی گئی اور سب کو اعلان کر دیا گیا کہ کوئی بھی ان درویش کو اس پانی کے قریب نہ آنے دے۔ راجہ نے وہاں پر پہرا لگا دیا اور بول دیا کہ ان درویشوں میں سے اگر کوئی بھی قریب آئے تو ان پر پانی روک دیا جائے اور ان کو پانی نہ دیا جائے۔ اسی دوران ایک خادم وضو کرنے کے لیے گئے، ان کو بغیر وضو کیے ہی واپس کر دیا گیا اور بول دیا گیا کہ تمہارے لیے ہمارے پاس پانی نہیں ہے، تم یہاں سے پانی نہیں لے سکتے۔ وہ خادم بارگاہ غریب نواز میں حاضر ہوا اور سرکار خواجہ غریب نواز کو پورا معاملہ بیان کر دیا۔ جب حضرت خواجہ کو اس کی اطلاع ملی تو آپ نے ایک خادم کو ایک پیالہ عطا کرتے ہوئے فرمایا، جاؤ انا ساگر سے کہنا کہ تجھے خواجہ نے بلایا ہے۔ چنانچہ وہ خادم گیا اور انا ساگر سے کافی دور سے ہی پیالہ دکھاتے ہوئے کہا، اے انا ساگر، تجھے میرے خواجہ نے بلایا ہے۔ اتنا کہنا تھا کہ انا ساگر کا پانی پورا اس پیالے میں یعنی اس کاسے میں سما گیا، یہاں تک کہ اجمیر کے دوسرے تالاب کنویں بھی خشک ہو گئے۔ مزید حیرت کی بات یہ ہے کہ جانوروں کا دودھ اور دودھ پلانے والی عورتوں کا دودھ بھی سوکھ گیا۔ جب سارا پانی سوکھ گیا، انا ساگر بھی سوکھ گیا، یہاں تک کہ اجمیر کے دوسرے تالاب کنویں سبھی کا پانی سوکھ گیا، تو لوگ پریشان ہو گئے اور راجہ کے پاس گئے اور راجہ سے کہنے لگے کہ اب پانی کہاں سے لائیں، ہمارے جانور پیاسے مر رہے ہیں اور ہم بھی پیاس کے مارے بڑے پریشان ہیں، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ اچانک یہ سارا پانی کہاں چلے گیا؟ راجہ بھی حیرت میں تھا کہ آخر یہ پانی سب کہاں چلے گیا۔ جب راجہ نے یہ سارا ماجرا دیکھا کہ لوگ ہلاکت کے قریب پہنچ گئے ہیں تو سرکار خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ میں حاضر ہوا اور عاجزی اور انکساری کے ساتھ رحم کی درخواست کرنے لگا۔ آپ نے فرمایا کہ ہمارا یہ لوٹا اٹھا لا، تو وہ راجہ اٹھانے گیا لیکن اپنا پورا زور صرف کر دیا مگر لوٹا ہلا بھی نہ سکا۔ سرکار خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، یہ تیرا جادو نہیں ہے کہ باطل ہو جائے، یہ لوٹا مردان حق کا ہے۔ پھر آپ نے شادی دیو سے کہا کہ لوٹا لیا، وہ آپ کے حکم کی تعمیل میں لوٹا اٹھا لایا۔ آپ نے اس میں تھوڑا سا پانی تالابوں کی جانب اچھال دیا تو بحکم الہی تمام خشک ہوش کنویں، تالاب اور چشمے واپس سے پانی سے بھر گئے اور لوگوں نے آپ کا شکر ادا کیا۔ اس واقعے کا ریفرنس ہے سیر الاقطاب اور سیرت خواجہ غریب نواز کتاب، پیج نمبر 244 سے 246 تک۔ ناظرین، سرکار خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ نے بے شمار کراماتوں کے ذریعے لوگوں کو اسلام میں داخل کیا۔ کس طرح انہوں نے مہنت رام دیو کو شادی دیو بنا دیا اور اس کو دین و دنیا کی ساری دولت سے نواز دیا، اسی طرح انہوں نے کئی لوگوں کو اسلام میں داخل کیا۔ سرکار خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کی بدولت ہی اسلام ہندوستان میں آیا ہے۔ یہ جو آج ہم ایمان والے ہیں، جگہ جگہ آج مسلمان موجود ہیں، یہ سب سرکار خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کی محنت و مشقت اور ان کی دین کی تبلیغ کا اثر ہے۔ انہوں نے اسلام کا پرچم پورے ہندوستان میں لہرا دیا۔ وہ شعر ہے نا، کسی راجہ کی چلتی ہے نہ مہاراجہ کی چلتی ہے، کسی راجہ کی چلتی ہے نہ مہاراجہ کی چلتی ہے، حکومت ہند میں تو بس میرے خواجہ کی چلتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں سرکار خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ اور تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر برے کام سے، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے ہر مسلمان تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔